वालेकुम। हेलो यार, तो बलियो मित्र, चलिए बकरियों ते ले ली यार, ले ठीक हो ना। तो यार इस टाइम पे मेरे पास है पावर स्टेशन, जो कि एक बहुत बड़ा पावर बैंक है। और पावर स्टेशन नाम से आप लोगों को समझ आ गई होगी कि यार कितना बड़ा पावर स्टेशन है। ये 50,000 mAh का ये पावर बैंक है। और इसके अंदर क्या कुछ क्वालिटीज़ हैं वो सारी की सारी बताऊंगा। और उससे पहले मैं आप लोगों को इसके फ़ायदे बता देता हूँ, क्योंकि यार देखो, पाकिस्तान में अगर आप लोग रहते हो तो फिर तो आप लोगों को इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि गर्मियाँ आ रही हैं और गर्मियों में लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है। और अगर आप लोगों के पास ये पावर स्टेशन है तो आप लोगों के 4 दोस्त अगर एक जगह पे बैठ के भी गेम खेल रहे हो, कूलिंग फैन चलाना है, लैपटॉप चार्ज करना है, कैमरा चार्ज करना है, या आप लोगों ने मतलब अपना DSLR वगैरह चार्ज करना है, ड्रोन चार्ज करना है, तो मतलब सारे के सारे ऑप्शंस इसके अंदर हम लोगों को मिल जाते हैं। और सबसे मज़े की चीज़ ये है कि यार इसको हम लोग कैरी करने के लिए भी हमारे पास आसानी से हम लोग इसको कैरी कर सकते हैं। इसके ऊपर हम लोग को हैंडल वगैरह मिल जाता है, बहुत सारी चीज़ें। और LED ऊपर स्क्रीन इसके अंदर मिल जाती है। तो लेट्स गो, सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। और बाकी की बात यह है कि यार अगर ये 50,000 mAh का है तो आप लोगों का लैपटॉप को ये तकरीबन 3 बार चार्ज कर सकते हैं, अगर आप लोग लैपटॉप के लिए भी लेना चाहते हो। बाकी अदरवाइज अगर आप लोग iPad चार्ज करते हो, फोन चार्ज करते हो, वो तो यार बेतहाशा टाइम है। आप लोग पहाड़ों पे जाके बैठ के आराम सुकून से गेम खेलो। तो सबसे पहले हम लोग इसको अनबॉक्स करते हैं और साथ साथ मैं आप लोगों को बता दूंगा, अच्छा इसकी प्राइस वगैरह मैं इसी वीडियो के अंदर बता दूंगा। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। और इसके अलावा अगर आप लोगों ने किसी और डिवाइस के ऊपर या किसी भी चीज़ के ऊपर वीडियो चाहते हो, या तो PUBG से रिलेटेड, तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। मैं पूरी कोशिश करूंगा उन चीज़ों के ऊपर भी वीडियो बनाने की। यहाँ पर इसको अनबॉक्स करने के लिए मेरे ख्याल से छुरी की तो ज़रूरत ही नहीं है, ये तो वैसे ही ऐसे फॉर्मेलिटी है, मैं उठा के ले आया था। इसको तो ऐसे ही चीर फाड़ के उतारना पड़ेगा, इसका और कोई भी हल नहीं है। यार ये इतना भारी है ना, यकीन करो मुझे खुद इसको उठा के मुझे अजीब सही लग रहा है। अच्छा ओए, बॉक्स बहुत बहुत कमाल का बॉक्स बना हुआ है। अच्छा बॉक्स की क्वालिटी, ये ऊपर तो गत्ता ही है, गत्ते के ऊपर हम लोगों को सारी की सारी चीज़ें मिल जाती है कि हम लोगों को इसके अंदर क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती है। अच्छा इसके ऊपर हम लोगों को एक LED लाइट भी मिल जाती है, जो अगर हम लोग लोड शेडिंग हुई है तो कहीं बाथरूम वगैरह जाना है, बाथरूम नहीं मतलब अगर वैसे भी आप लोगों को LED वगैरह चाहिए तो अच्छे से है। और ऊपर वाली साइड पे, अच्छा इसका नाम सिग्मा है, तो आपको ये समझ आ रही होगी कि अगर सिग्मा नाम है तो सिग्मा वाले काम भी हैं यहाँ पर। 50,000 mAh का और 65 वॉट तक का पावर, वो क्या बोलते हैं, फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। और फास्ट चार्जिंग इस टाइम पे सब लोगों को यार यही चाहिए कि यार फास्ट चार्जिंग होनी चाहिए। चाहे आप लोगों के पास पावर बैंक है, चार्जर है, कुछ भी है, तो जल्दी से जल्दी चार्ज करना चाहिए। तो ये आपके लैपटॉप को भी फास्ट चार्ज करेगा। और उसके अलावा 65 वॉट तक की आप लोग इसको केबल लगा के अच्छे वाली तो चार्ज कर सकते हो। और ये बहुत मज़े की प्रीमियम क्वालिटी के अंदर आता है। ओके, ठीक ठाक सेफ्टी के साथ इन्होंने इसको बंद करके, ओए होए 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 होए, ये इसके अंदर हमारा पावर बैंक है। इसके अलावा हम लोग चीज़ें चेक कर लेते हैं हमारे पास क्या है। ओके, हमें इसके साथ साथ 2 केबल्स मिल रही हैं, जो कि हम लोग केबल्स भी खोल के चेक कर लेंगे। उसके अलावा हम लोगों को इसके साथ इसका एक मैनुअल मिल जाता है, जो कि मैनुअल के अंदर, और इसके अलावा इस डब्बे के अंदर और किसी किस्म की कोई भी चीज़ नहीं है। अभी हम लोग केबल्स को पहले खोल लेते हैं, केबल्स देख लेते हैं केबल्स हमें कितने मीटर तक की केबल मिल रही है। अच्छा ओए यार ये, अच्छा एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, इसके साथ में जो ये केबल है ये तकरीबन 1 मीटर की केबल है। और केबल की क्वालिटी बहुत क्लास की है, मतलब बहुत कमाल की क्वालिटी है। और इस तरह की है कि जो कि मतलब ऐसे लगता है कि कोई बहुत अच्छे ब्रांड की चीज़ है। इसके अलावा जो दूसरी केबल हम लोगों को साथ में मिल रही है वो हमें मिल रही है एंड्रॉयड वाली। और इस केबल की क्वालिटी भी अच्छी है और उसी तरीके से बिल्कुल फ्लेक्सिबल, बहुत मज़े की क्वालिटी के साथ इन्होंने दूसरी केबल भी दी हुई है। ओके, 2 केबल्स हमें मिल जाती है इसके साथ, और एक अदद हम लोगों को पावर बैंक मिल जाता है। भाई कमाल, मैं कहता हूँ क्या फिनिशिंग है। ऊपर वाली साइड पे हमारे पास एक डिजिटल मीटर है, यहाँ पर ये सारा का सारा डिजिटल मीटर है। इस साइड पे हम लोगों को लाइट मिल जाती है, जो कि बहुत प्यारी मैट फिनिशिंग के अंदर है। और 50,000 mAh का मतलब पावर बैंक है, तो यार ठीक ठाक बड़ा साइज़ है।
اور ویٹ کی بات کریں تو ویٹ اس کا اس پہ لکھا ہوا ہوگا کہ کتنا ویٹ ہے، لیکن اس طرح مجھے آئیڈیا نہیں ہے، لیکن ٹھیک ٹھاک ویٹ ہے یار اس کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو اس کے اندر جو پورٹس مل جاتی ہیں، اگر ہم لوگ یہاں پر بات کریں تو 5 وولٹ 3 ایمپیئر کی اور 9 وولٹ 3 ایمپیئر کی اور 12 وولٹ 3 ایمپیئر کی، یہاں پر 15 وولٹ اور 20 وولٹ۔ اچھا، یہاں پر 20 وولٹ تک کی یہ آؤٹ پٹ دیتا ہے، وہ بھی 3.25 ایمپیئر تک، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی لیپ ٹاپ ہے، اس کو اگر تو 9 وولٹ کا چارجر لگتا ہے تب بھی یہ چلائے گا، اگر 12 کا لگتا ہے، 15 کا لگتا ہے یا 20 کا لگتا ہے، مطلب آپ اپنے سارے کے سارے لیپ ٹاپس یہاں سے چارج کر سکتے ہو۔ اس کے علاوہ یہاں پر 5 وولٹ کی ہے، 4.5 وولٹ کی ہے اور یہاں پر 2.1 وولٹ کی ہے۔ مطلب اگر آپ لوگ سلو چارج کرنا چاہتے ہیں یا آپ لوگوں کا فون جو ہے وہ کم وولٹیج والا سپورٹ کرتا ہے، تو آپ لوگوں کو یہاں پر اوپر بالکل کلیئرلی نظر آ جائیں گی۔ اور اس ٹائم پہ اگر ہم لوگ یہاں پر آن کرتے ہیں اس کو، تو یہاں پر ہمارے پاس 72% اس کے اندر بیٹری ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ کسی چیز کو اس کو چارج لگائیں گے، مثال کے طور پہ ہم لوگ اس کو یہاں پر چارج لگاتے ہیں، میں اپنے آئی پیڈ کو چارج لگاتا ہوں تو اوکے، آئی پیڈ کو اگر ہم لوگ اپنے ساتھ میں چارج لگا لیتے ہیں تو یہاں پر آپ لوگ میرے پاس چارجنگ دیکھ رہے ہوگے، یہاں پر چارج ہونا شروع ہو گیا۔ اور یہ اتنا بڑا سائز ہے اس کا کہ ہمارا آئی پیڈ 10 بار اس کے ساتھ سے چارج ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہم لوگ ساتھ میں اپنے فونز وغیرہ چارج کر سکتے ہیں، ہمیں کسی قسم کا کوئی بھی ایشو نہیں آئے گا۔ اچھا، اس کی ٹارچ کی جہاں تک بات کریں تو اس کی ٹارچ کے لیے ہم لوگوں کو یہ جو پاور والا بٹن ہے، اس کو ہم لوگ پریس کیے رکھیں گے تھوڑی سی دیر، تو ہمارے پاس اس کی ٹارچ جو ہے وہ آن ہو جائے گی اور یہ کافی جو ہے اس کی روشنی ہے۔ اچھا، لائٹ کے اندر ہم لوگوں کو دو طرح کے موڈ مل جاتے ہیں، ایک تو یہ ہے وارم لائٹ ہے، اور اگر ہم لوگ اس کو آن ہوئی ہوئی لائٹ کو ایک بار دوبارہ سے اوپر سے پریس کریں گے تو یہ ہمارے پاس وائٹ لائٹ اس کی آن ہو جائے گی۔ اور اس کا یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ تیز بھی ہوتی ہے اور ہلکی بھی ہوتی ہے، 3 طرح کے اس کے اندر ہم لوگوں کو آپشنز ملتے ہیں، اور اوپر سے ہم لوگ پریس کیے رکھیں گے تو بند ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگوں نے اس کو چارج کرنا ہے تو اس کے لیے ہم لوگوں کو جو چارجنگ والی کیبل یہ والی ملتی ہے نا، اینڈرائڈ والی، جو دوسرے اینڈرائڈ والے پینل کے لیے ہوتی ہے، یہ خود بھی بہت جلدی چارج ہو جاتا ہے۔ باقی اگر جس بندے کو یہ والا پرچیز کرنا ہے تو آپ لوگ پرچیز کر سکتے ہو، اور میں نے ادھر ہی ڈسکرپشن کے اندر ایک نمبر دے رکھا ہوگا جس پہ آپ لوگ کانٹیکٹ کر کے یہ سگما 50,000 والا آپ لوگ پرچیز کر سکتے ہو۔ یہ آپ لوگوں کو تقریباً اگر آن لائن کہیں سے بھی آپ لوگ پرچیز کرو گے تو یہ تقریباً آپ لوگوں کو 20,000 کی رینج میں ملے گا، لیکن ہم لوگوں سے اگر آپ لوگ پرچیز کرو گے تو آپ لوگوں کو یہ کافی سستا مل جائے گا، مطلب آن لائن سے اس طریقے سے کافی حد تک آپ لوگوں کو بہتر مل جائے گا، اور اوریجنل چیز ملے گی، اور کوالٹی وائز بھی بہت اچھی ہے۔ تقریباً یہ آپ لوگوں کو 18,000 کی رینج میں مل جائے گا، ہو سکتا ہے اس سے تھوڑا بہت کم بھی ہو جائے، اور ہو سکتا ہے فلکچویشن کی بیسس پہ آپ لوگوں کو تھوڑا بہت اوپر ہو جائے، بٹ یہ تقریباً اسی ریٹ کے اندر آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اور جس بندے نے بھی پرچیز کرنا ہے، کامنٹ سے ڈسکرپشن میں نمبر مل جائے گا، آپ لوگ پرچیز کر سکتے ہو۔ خیر، اگر ویڈیو پسند آئی ہے اور اسی طریقے کی اور بھی ریویوز چاہیے اور ٹیک سے ریلیٹڈ، اسی طریقے کی اور ڈیوائسز سے ریلیٹڈ، تو آپ لوگ کامنٹ سیکشن کے اندر بتا سکتے ہو، میں ضرور پوری کوشش کروں گا ان چیزوں کے اوپر بھی ویڈیوز لانے کی۔ لائک اینڈ شیئر اینڈ سبسکرائب۔ میں ملتا ہوں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے میرے کو دیو اجازت، ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ۔